बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लकहम्दु या अल्लाह अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व अला अस्हाबि मुहम्मदिन दाइमन अबदा। अज़ीज़ान मोहतरम, आज हम नहमीर का सबक नंबर 3 पढ़ेंगे। पहले दो असबाक में हमने लफ्ज़ की बहस को पढ़ा कि लफ्ज़ का लुग़वी माना होता है फेंकना, इस्तिलाही माना मा यतलफ़्फ़ज़ु बिल इंसान। लफ्ज़ की दो किस्में हैं, लफ्ज़ मौजू, लफ्ज़ मुहम्मल। लफ्ज़ मौजू की फिर दो किस्में हैं, मुफरद और मुरक्कब। मुफरद को कलिमा भी कहते हैं। कलिमा की 3 किस्में हैं, इसम, फ़ेल, हर्फ। इनकी तारीफ़ात अमसिला गुज़श्ता असबाक में हम पढ़ चुके हैं। मुरक्कब की 2 किस्में हैं, मुरक्कब मुफीद, मुरक्कब गैर मुफीद। मुरक्कब मुफीद की का दूसरा नाम जुमला भी है, और जुमला की 2 किस्में हैं, जुमला खबरिया और जुमला इंशाइया। जुमला खबरिया किसे कहते हैं कि जिसके कायल को सच्चा या झूठा कहा जा सकता हो, और जुमला इंशाइया जिसके कायल को सच्चा या झूठा ना कहा जा सकता हो। आज हम जुमला इंशाइया के बारे में अपना सबक पढ़ेंगे। जुमला इंशाइया की 10 किस्में हैं। नंबर 1 अमर, नंबर 2 नहीं, नंबर 3 इस्तिफाम, नंबर 4 तमन्नी, नंबर 5 तरजी, नंबर 6 उकूद, नंबर 7 निदा, नंबर 8 अर्श, नंबर 9 कसम, और 10वें नंबर पर ताज्जुब। जुमला इंशाइया की इसके अलावा और भी अक़साम दीगर किताबों में बयान की गई हैं, लेकिन हम चूंकि नहमीर का सबक पढ़ रहे हैं, नहमीर के मतन में ये 10 अक़साम लिखी हुई हैं। इन्हीं की तारीफ़ात व अमसिला आज के सबक में हम पढ़ेंगे। तो जुमला इंशाइया की पहली किस्म है अमर। अमर की तारीफ समाअत फरमाइए। अमर वो जुमला इंशाइया है कि जिसमें मुतकल्लिम फ़ाइल मुखातब से किसी काम के करने को तलब करे। अमर वो जुमला इंशाइया कि जिसमें मुतकल्लिम फ़ाइल मुखातब से किसी काम के करने को तलब करे। उसकी मिसाल जैसे इधरिब, इसका माना होता है मारना। तो अमर इधरिब, तू मार। तो अब मार को तलब कर रहा है फ़ाइल मुखातिब से मुतकल्लिम, तो ये अमर हो गया। जुमला इंशाइया की दूसरी किस्म है नहीं। नहीं की तारीफ समाअत फरमाए। नहीं वो जुमला इंशाइया है कि जिसमें मुतकल्लिम फ़ाइल मुखातिब से किसी काम के ना करने को तलब करे। उसकी मिसाल ला तदरिब, तू ना मार। तीसरी किस्म है इस्तिफाम। इस्तिफाम की तारीफ समाअत फरमाएं। इस्तिफाम वो जुमला इंशाइया है कि जिसमें किसी गुजरे हुए, मौजूदा या आइंदा जमाने में पेश आने वाले वाकया के बारे में सवाल किया जाए। दूसरे लफ्जों में यूं कह लें, इस्तिफाम वो जुमला इंशाइया है जिसके जरिए कोई सवाल किया जाए, कोई बात पूछी जाए। मिसाल हल क़ामा ज़ैदुन, क्या जैद खड़ा है, ये इस्तिफाम की मिसाल। चौथे नंबर पर है तमन्नी। जुमला इंशाइया की चौथी किस्म है तमन्नी। तमन्नी की तारीफ समाअत फरमाए। तमन्नी वो जुमला इंशाइया है कि जिसमें किसी बात की आरज़ू समझी जाए। मिसाल इसकी देखें, जैसे लैता ज़ैदन हाजिरुन, काश के जैद हाजिर होता। नंबर 5 तरज्जी। तरज्जी की तारीफ ये है कि तरज्जी वो जुमला इंशाइया है जिसमें किसी बात की उम्मीद मालूम हो। इसकी मिसाल देखें जरा, लअल्ला अमरन गायबुन। तो 5 अक़साम जुमला इंशाइया के अभी तक हमने पढ़ ली हैं। पांचों की तारीफात और अमसिला भी पढ़ ली हैं। नंबर 1 अमर, इसकी मिसाल इधरिब है। नंबर 2 नहीं, इसकी मिसाल ला तदरिब। इस्तिफाम, इसकी मिसाल है हल क़ामा ज़ैदुन। और तमन्नी की मिसाल है लैता ज़ैदुन हादिरुन। तरज्जी की मिसाल है लअल्ला अमरन गायबुन। छठे नंबर पर जुमला इंशाइया की किस्म है उकूद। उकूद अक़द की जमा है। इसकी तारीफ क्या है? जुमला इंशाइया की छठी किस्म उकूद है। इसकी तारीफ यह है, बै करते वक्त जो अल्फाज बोले जाते हैं उनको उकूद कहा जाता है। किसी मामला को ईजाद करने के लिए जो अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं उनको उकूद कहा जाता है। जैसा कि बिअतु और इश्तरैतु। बेचने वाला कहे बिअतु, मैंने ये चीज बेची। खरीदने वाला कहे इश्तरैतु, मैंने ये चीज खरीद ली।
تو اب یہ عقود جملہ انشائیہ کی قسم بن جائے گی۔ نمبر 7 ندا ہے۔ ندا کی تعریف کیا ہے کہ ندا وہ جملہ انشائیہ ہے جس میں حرف ندا کے ذریعے کسی کی توجہ کو اپنی جانب مبذول کرانا مقصود ہو۔ اس کی مثال جیسے یا زیدو، یا زیدو یہ ایک جملہ ہے۔ کیسے جملہ ہے وہ آگے جا کے آپ کو پتا چل جائے گا۔ یا زیدو، اے زید، یہ ایک جملہ ہے ندا، جملہ انشائیہ کی 7ویں قسم۔ 8ویں قسم ہے عرض۔ عرض کی تعریف کیا ہے؟ عرض وہ جملہ انشائیہ ہے کہ جس میں کسی کو کسی کام کے کرنے پر ابھارنا مقصود ہو۔ عرض وہ جملہ انشائیہ کہ جس میں کسی کو کسی کام کے کرنے پر ابھارا جائے۔ اس کی مثال دیکھیں، الا تنزلو بنا فتو سیبا خیرا، تو ہمارے ساتھ کیوں نہیں آتا کہ خیر پالے؟ ابھارا جا رہا ہے کہ ہمارے ساتھ آ جا، بلائی تمہیں مل جائے گی۔ الا کیوں نہیں آتا ہمارے ساتھ، الا تنزلو بنا کیوں نہیں بیٹھتا ہمارے ساتھ، کیوں نہیں آتا ہمارے پاس کہ بلائی پالے؟ تو یہ ہے عرض۔ جملہ انشائیہ کی 9ویں قسم ہے قسم۔ جملہ انشائیہ کی 9ویں قسم ہے قسم۔ قسم کی تعریف کیا ہے؟ قسم وہ جملہ انشائیہ ہے کہ جس میں کسی محترم، معزز و مکرم چیز کا ذکر کر کے اپنی بات کو پکا کرنا مقصود ہو۔ اس کی مثال جیسے واللہ لأفعلن کذا، کہ اللہ کی قسم ہے میں ضرور بھی ضرور یہ کام کروں گا۔ تو قسم وہ جملہ انشائیہ ہے جس میں کسی معزز و محترم و مکرم چیز کا ذکر کر کے اپنی بات کو پختہ کرنا مقصود ہو۔ جملہ انشائیہ کی 10ویں قسم ہے تعجب۔ تعجب کی تعریف کیا ہے؟ تعجب وہ جملہ انشائیہ ہے جس چیز کا سبب مخفی ہو، اس کو جان لینے کے بعد انسان پر جو کیفیت طاری ہوتی ہے اسے تعجب کہا جاتا ہے، اور جو فعل اس پر دلالت کرتا ہے اسے فعل تعجب کہا جاتا ہے۔ فعل تعجب کے 2 صیغے استعمال ہوتے ہیں، ما احسنہ و احسن بھی۔ ما احسنہ، کس چیز نے اس کو اتنا حسین بنا دیا، وہ احسن بھی، وہ کتنا ہی خوبصورت ہے۔ جس چیز کا سبب مخفی ہو اس کو جان لینے کے بعد انسانی جسم پر جو کیفیت طاری ہوتی ہے اسے تعجب کہا جاتا ہے، اور جو صیغہ اس کیفیت پر دلالت کر رہا ہے اسے فعل تعجب کہا جاتا ہے۔ اس کے 2 صیغے ہیں فعل تعجب کے، ما احسنہ و احسن بھی۔ جملہ انشائیہ کی 10 قسموں کی تعریفات بمامثلہ آج کے سبق میں ہم نے پڑھ لی ہیں۔ دوبارہ سماعت فرما لیجئے کہ جملہ انشائیہ کی 10 قسمیں ہیں۔ جملہ انشائیہ کی تعریف کیا ہے کہ جس کے قائل کو سچا یا جھوٹا نہ کہا جا سکتا ہو، جس کے قائل کو سچ یا جھوٹ کے ساتھ متصف نہ کیا جا سکتا ہو۔ اس کی 10 قسمیں: امر، نہیں، استفہام، تمنی، ترجی، عقود، ندا، عرض، قسم، تعجب۔ امر کی تعریف کیا ہے کہ جس میں متکلم فاعل مخاطب سے کسی کام کے کرنے کو طلب کرے، مثال اضرب ہے۔ نہیں، جس میں متکلم فاعل مخاطب سے کسی کام کے رکنے کو طلب کرے، اس کی مثال لا تضرب ہے۔ استفہام، جس میں کسی چیز کے بارے میں سوال کیا جائے، کوئی بات پوچھی جائے، اس کی مثال هل قام زید ہے۔ تمنی، جس میں کسی بات کی آرزو سمجھی جائے، جیسے لیت زید حاضر، کاش کہ زید حاضر ہوتا۔ ترجی وہ جملہ انشائیہ ہے کہ جس میں کسی بات کی امید سمجھی جائے، جیسے لعل امرن غائب۔ عقود، سودا کرتے ہوئے جو الفاظ اس سودے کے ایجاد پر دلالت کرتے ہیں ان کو عقود کہا جاتا ہے، جیسے بیتو اور اس طرح۔ تو ندا، حرف ندا کے ذریعے کسی کی توجہ کو اپنی طرف مبذول کرنا، اس کی مثال یا زیدو۔ عرض ہے کہ کسی کو کسی کام کے کرنے پر ابھارنا، جیسے الا تنزل بنا فتصیب خیرا، کہ ہمارے ساتھ کیوں نہیں آتا خیر پائے۔ اور قسم ہے کسی معزز و محترم چیز کا ذکر کر کے اپنی بات کو پکا کرنا، واللہ لأفعلن کذا، اس کی مثال کہ اللہ کی قسم میں ضرور بھی ضرور یہ کام کروں گا۔ اور تعجب وہ ہے کہ جس چیز کا سبب مخفی ہو اس کو جاننے کے بعد انسانی جسم پر وہ جو کیفیت طاری ہوتی ہے اس کو تعجب کہا جاتا ہے۔ اس پر دلالت کرنے والے
سیغوں کو فعل تعجب کہا جاتا ہے، اور فعل تعجب کے دو سیغے ہیں، ما احسنہ و احسن بہ۔ آج کا سبق ہمارا مکمل ہوا، دعا ہے اللہ یاد رکھنے کی، اور اس کے ذریعے ہمیں قرآن و حدیث کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔